औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। इब्राहिम जमाली आपकी खिदमत में हाज़िर। आओ बात करें कि एक नई एपिसोड के साथ इंशाअल्लाह। हम हर हफ्ते मुख्तलिफ मौज़ूआत के ऊपर बात करते हैं और ये मौज़ूआत वैरी कर रहे होते हैं। बहुत सारे उस तरीके के टॉपिक्स इस तरीके के टॉपिक्स हम डिस्कस करते हैं कि जो बरतानिया में रहने वाले, यूरोप के अंदर रहने वाले जो मुसलमान हैं और बिलख़ुसूस जो पाकिस्तानी हैं, उनकी ज़िंदगियों से ताल्लुक़ रखते हैं, उनसे रिलेट करते हैं और उनकी जो सोच है, उनकी जो फ़िक्र है, उनका जो एक एक्शन है, उसको रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। तो इसी तरीके का एक जो टॉपिक है, वो बहुत एक अहम टॉपिक है और चूँकि यहाँ एक माइग्रेंट कम्युनिटी के तौर पर आना और उसके बाद इस इन मुल्कों के अंदर सकूनत इख्तियार करना, यहाँ पर मुस्तकिल रिहाइश इख्तियार कर लेना और उसके बाद एक के बाद दूसरी जनरेशन और नस्लें यहाँ पर परवान चढ़ना। तो उसके साथ-साथ जहाँ हम बहुत सारे मुख्तलिफ़ किस्म के देखते हैं कि अपनी ज़िंदगी के अंदर तब्दीलियाँ आ रही होती हैं। ज़िंदगी का एक के बाद दूसरा और दूसरे के बाद तीसरा एक जो दौर वो शुरू हो रहा होता है, उसमें बहुत सारे मुख्तलिफ़ हवालों से हम अपनी ज़िंदगियों के अंदर चेंजेज़ देखते हैं, तब्दीली देखते हैं। तो उन्हीं तब्दीलियों के साथ-साथ जहाँ यहाँ से बहुत सारी चीज़ों को हम हासिल कर रहे होते हैं, बहुत सारे बेनिफिट्स हासिल कर रहे होते हैं, बहुत सारी अपनी ज़िंदगियों के अंदर अचीवमेंट्स हो रही होती हैं। उसी के साथ-साथ हम इस हवाले से भी देखते हैं कि बहुत सारे ऐसे रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ होती हैं, ऐसी बहुत सारी जिसको कहना चाहिए कि कंट्रीब्यूशन होती हैं कि जो हमें सोसाइटी के अंदर करनी चाहिए और हम करते हुए नज़र भी आते हैं वक़्तन-फ़वक़्तन मुख्तलिफ़ जगहों के अंदर मुख्तलिफ़ हवालों से। इसी तरीके का एक जो एलिमेंट है, एक अहम जिसको कहना चाहिए कि हमारी अपनी ज़िंदगियों के अंदर बल्कि हमारे अपने जो लाइफ़ स्टाइल है उसके अंदर एक एलिमेंट ऐसा मौजूद है कि जो हमें जिसको कहना चाहिए कि बचपन से जब हम अपने घरों के अंदर होते हैं, मसाजिद के अंदर जाते हैं, तो हमें एक चैरिटी का एक दर्स जो है वो दिया जाता है, एक सदका करने का, एक खैरात करने का एक सबक जो है वो दिया जाता है। अपनी-अपनी हैसियत के मुताबिक जिसकी जो हैसियत होती है, वो उसके मुताबिक कर रहा होता है और ये इसकी जो बुनियाद है, वो बुनियाद बहुत ही फेथ ओरिएंटेड है। रिलीजन जो मज़हब है जिसको हम फ़ॉलो कर रहे होते हैं, नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की तालीमात, कुरान मजीद की के जो अहकाम हैं, उनसे हमें मिल रहा होता है और इस्लाम के बुनियादी अराकीन जो बुनियादी जो पिलर्स हैं, जिसके ऊपर इसकी एक अपनी इमारत खड़ी होती है, उसमें से एक अहम रुकन जो है वो ज़कात है कि जो ज़कात से और इस गिविंग का जो पूरा सिस्टम है उससे बाहर आ जाता है, तो वो गोया दायरा इस्लाम से भी बाहर आ जाता है। तो ये ज़कात और इससे रिलेटेड जितनी गिविंग है, इन्फ़ाक़ फ़ी सबीलिल्लाह, सदका करना, खैरात करना, किसी ज़रूरतमंद के काम आना, एक बहुत वाइडर कॉन्सेप्ट है और इसके अंदर ये डिस्कशन वक़्तन-फ़वक़्तन रहता है कि ये जो ज़कात और खैरात और सदका और जो चैरिटी और जो गिविंग जो डोनेशन है, इसको जो भी नाम दें, जो जो उन्वान आप इसके लिए मुंतखब करना चाहें, तो ये आया ये कि ये हम उन जगहों पर के जहाँ पर इमरजेंसी की सिचुएशन है, बहुत शदीद बदअमनी है, खौफ है और कोई मैन मेड या कोई ऐसे डिज़ास्टर हैं, कोई नेचुरल डिज़ास्टर है, कोई इमरजेंसी की सिचुएशन है, वहाँ भेजनी चाहिए हमें या उसके साथ-साथ हमें ये देखना चाहिए कि यहाँ जिन इलाकों के अंदर, जिन जगहों पर हम मौजूद हैं कि वहाँ पर भी कोई ज़रूरतमंद इस तरीके के मौजूद हैं कि जो हमारी इन इमदाद के, इन डोनेशंस के, इन अतियात के मुंतज़िर हैं, मुस्तहिक़ हैं। ये एक ऐसा मौज़ू है कि जो मौज़ू गुज़िश्ता कुछ अरसे से मैं ये समझता हूँ कि पिछले 1 दिहाई से मुस्लिम कम्युनिटी के अंदर ज़ेर बहस है और इसके ऊपर बातचीत हो रही है और इसके ऊपर मज़ीद बातचीत होनी चाहिए। तो इसी के हवाले से आज हम डिस्कशन करेंगे। इस्लाम चैनल उर्दू के जो नाज़रीन हैं, वो इसकी जो चैरिटी की अपील्स होती हैं, उसके अंदर भरपूर तरीके से ताउन करते हैं और एक एतमाद का, एक ट्रस्ट का रिलेशनशिप इस्लाम चैनल के नाज़रीन और चैनल के दरमियान और उसके अंदर जो ऑर्गेनाइज़ेशन उसके साथ एसोसिएटेड हैं, जो ऑर्गेनाइज़ेशन उसकी पार्टनर हैं, जो ऑर्गेनाइज़ेशन अपनी फंड रेज़िंग की अपील्स लेकर आती हैं, तो ये एक इस तरीके का प्लेटफ़ॉर्म है कि जहाँ पर हम ये समझते हैं कि इसको मज़ीद डिस्कशन होना चाहिए और इसके ऊपर जो है वो बातचीत होनी चाहिए। तो आज
کی یہ جو گفتگو ہے، آج کا جو ہمارا پروگرام ہے وہ اسی کے اوپر بیس کرے گا کہ چیریٹی جو ہے وہ یہاں کرنی چاہیے، یو کے اندر کرنی چاہیے، یورپ میں کرنی چاہیے، یا چیریٹی کے لیے پاکستان اور دنیا کے مختلف حصوں میں جہاں پر ایمرجنسی کی صورتحال ہے، جنگ و جدل، خون خرابہ، قتل و غارت گری، تو اس سے جو متاثرین جو لوگ ہیں ان کی امداد کے لیے اپنی چیریٹی کو بھیجنا چاہیے. اس کے اوپر ہم آج بات چیت کریں گے. اخلاق ہمارے ساتھ موجود ہیں. اخلاق بھائی ماشاءاللہ اس فیلڈ کے اندر خاصے ایکسپرٹ ہیں، پڑھاتے بھی ہیں یونیورسٹی کے اندر، اس کے ساتھ میں ان کی اپنی جو ریسرچ ہے ماشاءاللہ پوسٹ گریجویٹ اور پی ایچ ڈی کی ریسرچ بھی ان کی انہی ٹاپکس کے اوپر ہے. تو میں یہ چاہوں گا کہ ان کو بھی شامل کرتے ہیں اور ان سے بھی اس حوالے سے رائے لیتے ہیں، اور اس کے ساتھ ساتھ آپ کی کیا رائے ہے. آپ اپنی جب زکوٰۃ دے رہے ہوتے ہیں، جب آپ اپنا صدقہ کرتے ہیں، یا گزشتہ سال اس سال آپ نے جو اپنی زکوٰۃ دی ہے، جو صدقہ کیا ہے، وہ یہاں یو کے سے باہر بھیجا ہے یا یو کے اندر بھی آپ نے کسی پروجیکٹ کو یہ سمجھا ہے کہ اس کے اندر بھی اپنا حصہ جو ہے وہ ڈالنا چاہیے. تو اخلاق بھائی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. کیسے ہیں ابراہیم بھائی؟ الحمدللہ بالکل ٹھیک ٹھاک. آپ کیسے ہیں؟ جی الحمدللہ، اللہ کا لاکھ لاکھ شکر ہے. آج کے ٹاپک کے حوالے سے ماشاءاللہ آپ نے جو ہے نا بڑا اچھا ٹاپک چنا ہے کہ چیریٹی کہاں کریں، یہاں یا باہر. اور میرے خیال میں جیسے آپ نے اپنی تمہید میں یہ بتایا کہ ٹائم ٹو ٹائم ان ٹاپکس کی ضرورت پڑتی ہے، اسپیشلی ایز اے مسلم جو ہماری تھرڈ اینڈ فورتھ جنریشن ابھی اس ملک میں رہ رہی ہے. تو ابھی یہ ایشوز سامنے آ رہے ہیں، لوگ ہم سے پوچھ رہے ہیں، اور اس پہ جو ہے وہ ریسرچ بھی، میری ریسرچ بھی اس میں جو ہے وہ کنٹریبیوٹ کر رہی ہے کہ دیکھیں جب پہلی جنریشن کہیں سے مائیگریٹ ہو کے آتی ہے تو ان کے لنکس بیک ہوم میں بڑے اسٹرانگ ہوتے ہیں، سیکنڈ کی بھی، سیکنڈ جنریشن تک وہ اسٹرانگ رہتے ہیں. تو ریگولرلی آپ کو پتہ چلتا رہتا ہے کہ وہاں پہ کن کیا ضروریات ہیں اور چیریٹی کیسے بھیجنی چاہیے، کس کو بھیجنی چاہیے. بہت سارے لوگوں کو ممکن ہے بینیفیشریز کو آپ خود جانتے ہیں اور آپ بھیجتے رہیں اور آپ بھیجتے ہیں، لیکن جب یہ کنیکشن جو ہے وہ تھوڑا سا ویک ہونا شروع ہوتا ہے اور سیکنڈ اور تھرڈ جنریشن کے بیک ہوم کانٹیکٹس جو ہیں وہ کمزور ہونا شروع ہوتے ہیں، تو اس سے پھر جو ہے وہ ان کے لیے اتنا آسان نہیں ہوتا کہ وہ ڈائریکٹلی خود بینیفیشریز کو جانتے ہوں اور خود جو ہے وہ اپنی زکوٰۃ، اپنی صدقات جو ہے وہ پیچھے جہاں سے ان کے پیرنٹس سے، ان کے دادا دادی جن ممالک میں سے آئے، ان کو وہ خود جا کے بھیج سکیں. تو ان کے لیے جو ہے وہ آپشنز جو بچتے ہیں وہ چیریٹی ادارے ہوتے ہیں جو شاید ان ممالک میں کام کر رہے ہوں جن ممالک میں ان کے والدین یا ان کے گرینڈ پیرنٹس آئے تھے، تو ان کے ذریعے وہ یہ ان کی یہ سروسز اور ان کی خدمات حاصل کر کے ان کے ذریعے وہ اپنی زکوٰۃ، اپنے صدقات جو ہیں وہ بھیجتے ہیں. لیکن پھر جو ہے وہ نیکسٹ سٹیج یہ آتی ہے کہ آپ چونکہ اس ملک میں پچھلے کئی دہائیوں سے رہ رہے ہیں اور آپ یہاں پہ بھی جو ہے وہ اپنی ذمہ داری محسوس کرتے ہیں کہ ہم اس ملک میں اسی رہتے حوالے ہیں سے ہم نے یہاں اس پہ. کا آغاز بھی اسی حوالے سے کیا تھا کہ یہاں ہماری کیا ذمہ داریاں ہیں، اس کے اوپر بالکل بھی ہم کچھ بات چیت کریں گے. ناظرین آپ کی جو کالز ہیں وہ بھی بہت اہم ہوں گی اس ٹاپک کے اندر، تو میں چاہوں گا کہ آپ بھی اپنی کال سے بھرپور طریقے سے اس کے اندر حصہ لیں. جی اخلاق بھائی کچھ کالرز بھی ہمارے ساتھ موجود ہیں، ان کو شامل کر لیتے. جی پہلے کالر السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. جی حضرت کیا کہیں گے آپ؟ میری آواز آپ کو جا رہی ہے نا؟ جی جی بالکل جا رہی ہے، آپ بات کیجیے. بسم اللہ. شکریہ محمد ابراہیم جمالی صاحب. اللہ آپ کو جمال حسن، اس جمال زن بھی عطا فرمائے، اس جمال تقوی کی نعمت سے آپ دونوں کو مالا مال فرمائے. جو آپ نے آج موضوع لایا ہے یہ دل کے دریچے کھول دیتا ہے کہ اے انسان تو عیش و عشرت اور نرم اور گرم بسرے اور نرم و گرم پانی استعمال کرتا ہے. کیا تو نے کبھی اس مخلوق کا بھی سوچا ہے جن کو کئی میل دور سے پانی ملتا ہے، وہ بھی کبھی ملتا ہے، کبھی اس میں بھی رکاوٹیں ہو جاتی ہیں. اور آپ نے بڑے خوبصورت کچھ جملے فرمائے ہیں کہ آپ کے نانا نانی یا دادا دادی یا والد والدہ جس ملک سے، جس پنڈ سے، جس ضلع سے یعنی وہ بلانگ کرتے ہیں، کیا کبھی تو نے اس بارے میں بھی سوچا ہے یا تو اس بارے میں
किस तरह सोचता कि वहाँ ये जो आप मेहनत करके पैसे भेजते किस तरह पहुँचते हैं। ये बड़ा मुश्किल काम है, ये वहाँ अमानत को अमानतदार तक पहुँचाना ये कोई इजी टास्क नहीं कि आपने पानी गिलास में बहा दिया पी दिया, नहीं, ये बहुत मुश्किल टाबुक है। और इस टाबुक के लिए आप जैसे दानिश्वर और बाशऊर आदमी को लोगों के ज़हन इस तरफ माइल करना, हमारे मसाजिद या जहाँ जिन लोगों को काम करना चाहिए था वो करना चाहिए, उनको सिर्फ अपने महदूद एरिया में वो लोग काम करते हैं। लेकिन अल्लाह आपके उम्र इल्म में बरकत अता फरमाए, ये उस खित्ते में जहाँ फलस्तीन, कश्मीर और पाकिस्तान के जहाँ कोई एनजीओ नहीं जाता, वहाँ तक ये पैसा और ये अमदाद आपकी ये सोच, ये मोहब्बत, ये खलात वहाँ तक पहुँचनी चाहिए। अगर वहाँ तक ना पहुँच सकी, मैं एक दफ़ा आपको बताता हूँ कि एक एनजीओ हमारे इलाके में बाउंड्री लाइन पर गए तो गवर्नमेंट ने 5,000 फी डिसेबल दिया, लेकिन उस शख्स ने जो पैसे देने वाला था कहने लगा कि जनाब ये 300 रुपया या 500 रुपया, लेकिन जिंदगी में इसका जिक्र ना करना। ये है एनजीओ देने वाले, लेकिन जब खुलूस वाले आदमी जाएंगे, मोहब्बत वाले आदमी जाएंगे, वो अपने दिल से अपने दिमाग और रूह को हाजिर नाजर करके उस रब्बे जुल जलाल को डर कर देंगे कि एक दिन ऐसा आने वाला है मुझसे भी इस जमाल, इस मोहब्बत, इस खुलूस के बारे में जो सवाल होगा, क्या मेरे पास उस दिन के लिए जवाब होगा। जी बहुत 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 शुक्रिया आपने बहुत अच्छी तरीके से एक बात की। अखलाक भाई देखिए, उनका ख्याल है कि वो इलाके ख़ास तौर पर कि जहाँ से उनके आबा व अजदाद बिलोंग करते हैं, अगर वहाँ पर ज़रूरत मौजूद है तो वहाँ ज़िम्मेदारी के साथ जो है वो इमदाद पहुँचाई जाए। ये यकीनन हम में से बहुत सारों की एक सोच हो सकती है। हम ये चाहेंगे कि हमारे साथ मज़ीद हमारे जो नाज़रीन हैं वो शामिल हों और उनकी क्या राय है इस हवाले से इसके ऊपर बातचीत करें। अखलाक भाई आपने बहुत अच्छी एक बात कही है रिस्पॉन्सिबिलिटी के हवाले से कि जिस माशरे में, जिस सोसाइटी के अंदर हम रहते हैं उसके अंदर हमारी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ भी बनती हैं और उसके हवाले से भी। अच्छा देखिए, दो तरीके की अगर हम इस हवाले से रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ को देख लें या डोनेशन, चैरिटेबल जो हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ हैं, जो रोल्स हैं, जो ड्यूटीज़ हैं उसको देख लें। एक तो वो है कि जो हम अपनी कम्युनिटी को एम्पावर करने के लिए, ख़ास तौर पर पाकिस्तानी कम्युनिटी, मुस्लिम कम्युनिटी, अपनी कम्युनिटीज़ के लिए कुछ यहाँ पर इस कंट्री के अंदर हम कर रहे हैं। क्योंकि हम ये देख रहे हैं कि एक नई कम्युनिटी है और उसकी कुछ अपनी वैल्यूज़ हैं, उसकी अपनी जो है वो रिलीजियस ऑब्लिगेशन है, उसका एक अपना कल्चर है, उसकी अक़दार है, उसको यहाँ पर इस्टेब्लिश करने के लिए ज़रूरत है उन इदारों की कि वो इदारे जो है वो यहाँ पर कायम किए हैं। वो मसाजिद की सूरत में हो सकते हैं, वो स्कूल्स की सूरत में हो सकते हैं, वो कम्युनिटी के मुख्तलिफ सेंटर्स हो सकते हैं, वो मुख्तलिफ हेल्पलाइंस हो सकती हैं, वो मुख्तलिफ जो सोशल और कल्चरल सेंटर्स हो सकते हैं कि जो यहाँ पर बनाए जाएँ। एक तो इस हवाले से मेरा ख़्याल है कि एक हद तक यहाँ पर काम हुआ है और हमारी जो पिछली जनरेशन जो यहाँ पर आई हैं, जिस तरीके से हमारे बुजुर्ग बात कर रहे हैं, तो उनके उस जनरेशन के गुज़िश्ता 50-60 सालों में ख़ास तौर पर बरतानिया के तूल अर्ज़ में जहाँ जहाँ मुसलमान मौजूद हैं, पाकिस्तानी कम्युनिटी के लोग हैं, मुख्तलिफ बिरादरियों के लोग हैं, तो उन्होंने वहाँ पर मसाजिद, मदारिस, इदारे, कम्युनिटी सेंटर, कल्चरल सेंटर, स्कूल्स, उनका एक नेटवर्क जो है वो फैलाया है। मगर क्या आप ये समझते हैं कि इससे जो एक रिस्पॉन्सिबिलिटी का जो आपने एक वर्ड यूज़ किया वो पूरी हो जाती है, बरी ज़िम्मा हो जाते हैं? देखें जमाली साहब, वो इंग्लिश में ही कहते हैं ना खैर कि चैरिटी बिगिंस एट होम। सो अभी हमारा होम जो है वो ये भी है और हमारा होम जो है वो बैक होम भी है। सो हमारे दो घर हैं। सो हमारी जो है वो दो रिस्पॉन्सिबिलिटी हैं। हमने यहाँ पे रहना है तो यहाँ पे कुछ वो बुनियादी ज़रूरतें हैं जिनको आपने अभी मेंशन किया है, जिसमें स्कूल्स हैं, जिसमें जो है वो रिसर्च सेंटर्स हैं, जिसमें मसाजिद हैं,
जिसमें कम्युनिटी ऑर्गेनाइजेशंस हम डेवलप कर रहे हैं जो हमारी फ्यूचर जनरेशन्स के लिए वो हेल्प करेंगी। लेकिन इसके साथ साथ आपने देखा कि मिसाल के तौर पे जो रेफ्यूजीज़ यूके में आ रहे हैं, उनमें हाईएस्ट नंबर ऑफ़ रेफ्यूजीज़ जो हैं वो मुसलमान हैं, फॉर सही। एग्ज़ाम्पल। येस, ऑफ़ कोर्स इस मुल्क में उनको कुछ ना कुछ जो है वो हेल्प उनकी मिलती है। लेकिन आप ये देखें कि अगर आप सीरिया में जो है वो आप भेज रहे हैं अपनी ज़कात, लेकिन वही सीरियन जो है यहाँ पे आके अगर सफ़र कर रहा है और आप उससे ऑब्लिवियस हैं, आप ये अज्यूम कर रहे हैं कि नहीं ये तो यहाँ पे आ गया, इसको तो सब कुछ मिल गया होगा। तो ये उन रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में से आती है जिसमें जो ट्रांसफॉर्मेशन पीरियड है, जिसमें हम अभी तक ये सोच रहे हैं कि शायद ये जो बंदा यहाँ पे आया है, इसको हर चीज़ जो है वो जो है वो सिस्टम प्रोवाइड कर रहा है। ऐसी चीज़ नहीं है। देखें लेटेस्ट रिसर्च जो आई है अभी जून में, कि यूके में पोस्ट पेंडेमिक के बाद और कास्ट ऑफ लिविंग क्राइसिस के बाद 50% मुस्लिम्स जो हैं इस कंट्री में समहाउ दे आर सफरिंग। और जिस इदारे ने ये रिसर्च की है वो कहते हैं कि हमें 20,000 एप्लीकेशंस आई हैं एक साल में, जिसमें लोग जो है वो इमरजेंसी फंड जो है वो 300 से 1000 पाउंड तक इमरजेंसी फंड्स के लिए एप्लीकेशन दे रहे हैं, और वो कौन है? वो मुसलमान हैं। तो हमें जहाँ पे हम अपने बैक होम हम या इंटरनेशनल चैरिटी हम करते हैं, वहीं पे हमें अपने सराउंडिंग में यहाँ पे भी अपनी कम्युनिटी का, चाहे वो मुस्लिम है चाहे नॉन मुस्लिम है, उस हवाले से हमारा एक डेफिनेटली रोल बनता है। देखें इस्लाम में जमाली साहब, चैरिटी का जो कॉन्सेप्ट है ना वो बहुत डीप है। उसको आप यूरोपियन और वेस्टर्न लेंस के साथ अगर आप देखेंगे तो आपको बहुत लिमिटेड उसकी डेफिनेशन नज़र आएगी। हमारे यहाँ तो हमारा दीन जो हमें सिखाता है वो तो रास्ते से कांटा हटाना भी जो है वो सदका है, किसी को स्माइल देना जो है वो भी सदक़े में आता है। तो इसके बहुत सारी डिफरेंट जो हैं वो सेगमेंट्स हैं, एलिमेंट्स हैं जिसको हमने देखना है, और वक़्त के साथ-साथ इन ज़िम्मेदारियों को जो हमारे सामने आ रही हैं, जिसकी एक मिसाल मैंने आपको रेफ्यूजीज़ के हवाले से दी, जो इस मुल्क में आ रहे हैं और उनको बहुत सारे जो हैं वो मुश्किलात से गुज़र रहे हैं। तो हमें ये देखना है कि हम अगर उन रेफ्यूजीज़ के मुल्कों में पैसे भेजते हैं और जब वो रेफ्यूजीज़ मुल्क में आ जाता है तो हम उसके लिए क्या करते हैं? जी, जमाली साहब। बहुत अहम नाज़िम, ये बहुत अहम टॉपिक है और इसके हवाले से हम ये चाहते हैं कि हम जो है इसके ऊपर बात करें ना। अखलाक भाई, एक जो कॉन्सेप्ट होता है ना वो तो ये है कि जो जो लोग यहाँ पर मौजूद हैं ना, यूके के अंदर जो लोग मौजूद हैं, तो यहाँ एक बेनिफिट का एक सिस्टम मौजूद है। ठीक है, जी, गवर्नमेंट मतलब एक समहाउ एक वेलफेयर स्टेट है। गवर्नमेंट उन लोगों की देखभाल करती है और उन लोगों को अपने मुख्तलिफ किस्म के जो फंड्स हैं उससे अकोमोडेट करने की कोशिश कर रही होती है। तो एक कॉन्सेप्ट ये भी मौजूद है जिसकी वजह से यहाँ जो लोग अपनी ज़कात इस्तेमाल नहीं करते और नहीं करना चाहते, वो ये समझते हैं कि यहाँ से बाहर जो है मुख्तलिफ मुल्कों के अंदर ज़्यादा इसकी ज़रूरत है। एक और कॉलर मौजूद है, उनको शामिल कर देते हैं। जी, नेक्स्ट कॉलर। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम जनाब। जी अफ़ज़ाल साहब, कैसे हैं आप? खैरियत से हैं? ठीक-ठाक? बस ये आपकी दुआ की सब अल्लाह का करम है। अल्हम्दुलिल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह। जी अफ़ज़ाल साहब, क्या कहेंगे? बात ये है जी कि मेरे ख्याल में नीयत अच्छी हो, रिश्तेदार, अजीज, दोस्त यहाँ हो या बाहर, इदारा कोई भी बातमाद हो, यहाँ हो या बाहर, चैरिटी करने में कोई अर्ज नहीं है। अल्लाह हाफिज। बहुत शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। बहुत अच्छी बात कही है और देखभाल कर काबिल एतमाद ऑर्गेनाइजेशन जो हैं वो इदारे यकीनन मिल जाते हैं और उसके बाद उनसे तो अखलाक में एक कॉन्सेप्ट जो है वो मौजूद है कि जो ज़कात के जो मुस्तहिकीन हैं वो दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों के अंदर ही हैं, जिसमें वो इलाके के जो आफत ज़दा हैं और वो इलाके के जो एक बिलो द पॉवर्टी लाइन एक वहाँ के जो लोग हैं वो ज़िंदगी गुजार रहे हैं। तो उसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं वो ये महसूस करते हैं कि हमारी ज़कात के मुस्तहिक जो लोग हैं वो फ़लस्तीन में और कश्मीर में और पाकिस्तान के अंदर और अफ्रीका के उन इलाकों में कि जहाँ साफ़ पानी जो पीने का है वो भी मुहैया नहीं होता। तो ये उसकी वजह से बहुत सारे लोग जो हैं वो यहाँ यूके के अंदर
اپنی چیریٹی جو ہے وہ نہیں کر رہے ہوتے، یا بالخصوص اپنی جو زکوٰۃ کی جو رقم ہے وہ اس طریقے سے اس کو استعمال نہیں کر رہے ہوتے. تو آپ کا کیا خیال ہے اس کے بارے میں کہ یہ جو لوگوں کا جو کانسیپٹ ہے یہ ایک مسکنسیپشن ہے، یا کسی حد تک یہ جو پرسیپشن ہے یہ درست ہے، یا اس کو تھوڑا سا کچھ شفٹ ہونے کی ضرورت ہے کہ 10% یہاں کریں، 90% باہر کریں، یا 50% کریں، یا ساری کی ساری اپنی جو چیریٹی ہے، اپنی جو زکوٰۃ ہے وہ یہاں پر استعمال کرنی چاہیے؟ دیکھیں ابراہیم بھائی، ایک ہوتا ہے جو آپ نے ابھی فرمایا، ورڈ یوز کیا کانسیپٹ، اور ایک ہوتا ہے کہ ہماری اپریہینشنز اور ہماری جو ہے نا ازمپشنز کیا ہیں کسی بھی حوالے سے. تو اگر تو ہم صرف ازمپشنز پہ بات کریں کہ یہاں پہ شاید لوگوں کو ضرورت نہیں ہے، ہر بندہ جو ہے زکوٰۃ وہ بندہ ریسیو نہیں کر سکتا جو خود زکوٰۃ دینے والا ہو، ایسی بات ہے ابراہیم بھائی؟ بالکل ایسے ہی. سو اگر ہم یہ ازیوم کر رہے ہیں نا، یہ ہمارا اپنا ازمپشن ہے کہ یو کے میں جتنے بھی مسلمان رہتے ہیں وہ سارے سب کے سب جو ہیں وہ زکوٰۃ دینے والے ہیں، لینے والا کوئی بھی نہیں ہے. تو یہ ایک ہمارا اپنا پرسیپشن ہے اس حوالے سے، جو کہ فیملی ویلیوز سے انہیرٹ ہوا ہے ہمیں، کہ ہمارے جب پیرنٹس آئے، ہمارے دادا دادی آئے، اور انہوں نے دیکھا کہ ود ان کپل آف ڈیکیڈز لوگ جو ہیں وہ یہاں پہ ویل اسٹیبلش ہو گئے، زکوٰۃ لینے کے بجائے وہ دینے والے بن گئے. تو یہ میجارٹی آف دا ٹائم از آور اسمپشن کہ یہاں پہ ضرورت نہیں ہے. تو اگر ہم ریسرچ کی بات کریں تو ریسرچ تو میں نے ابھی آپ کے ساتھ شیئر کی ہے کہ ایک ادارے نے ریسرچ کی ہے کہ 50% آف دا مسلم ان دس کنٹری آر سفرنگ اسپیشلی آفٹر کرونا وائرس اور پینڈیمک. اور اس کے علاوہ بھی اگر آپ ڈس ایڈوانٹیجڈ کمیونٹیز کی آپ ایک لسٹ نکالیں، یو کے میں ڈس ایڈوانٹیج کمیونٹیز کون سی ہیں، ڈس ایڈوانٹیج ایریاز کون سے ہیں، تو اس میں مسلم آپ کو آن دا ٹاپ آف دا لسٹ نظر آئیں گے. اور یہ بھی ہمارا ایک جو ہے نا اسی ریسرچ کا حصہ، جو جس آرگنائزیشن نے یہ ریسرچ کی ہے اسی آرٹیکل میں یہ پڑھ رہا تھا کہ ہمارے ہاں یہ جو عزت نفس کا ایک کنسیپٹ ہے نا، کہ ہم کسی سے نہیں مانگتے اور کسی کو نہیں یہ بتانا چاہتے کہ وی آر سفرنگ. کہ اگر آپ کے پاس کوئی سروے آیا بھی ہے، پوچھنے والا آیا بھی ہے کہ آپ سفر کر رہے ہیں، تو وہ کہتے ہیں جی کہ ہم نہیں کر رہے ہیں. تو ہمیں ان چیزوں کا خیال رکھنا ہے. اگر ہم نے یہاں پہ مسلم کمیونٹی کو ان کو پروگریس کرنا دیکھنا چاہتے ہیں، ہم یہ دیکھنا چاہتے ہیں کہ اگلی نسل جو ہماری ہوگی ان کی یہاں پہ بھی رسپانسبلٹیز ہوں گی، یہاں پہ پاپولیشن انکریز ہوگی تو یہاں پہ بھی اس کی کچھ کمپلیکسٹیز ہوں گی. تو یہ اس میں جو ہے وہ بہت بڑا ایلیمنٹ جو ہے وہ ہمارے اسکالرز کا جو ہے اس میں آئے گا کہ کیا آپ اپنی زکوٰۃ یہاں پہ دے سکتے ہیں، اس کے کیا مصارف ہو سکتے ہیں، اور اس کی اچھا افلاق بھائی، کیا لیکن ذریعے آپ نے ہو بہت سکتے ہیں. اچھی بات کہی ہے، اور میں یہ چاہتا ہوں کہ اس کے اوپر تھوڑی سی ہم فردر جو ہے وہ ڈسکشن کریں، کچھ ڈیلیبریشن فردر اس کے اوپر ہونی چاہیے. آپ نے ڈس ایڈوانٹیج کا ورڈ یوز کیا، آپ نے یہ بات کہی کہ یہاں پر بھی وہ ضرورت مند لوگ موجود ہیں، مگر میں یہ چاہوں گا کہ اس کو تھوڑی دیر کے لیے ہم کمپیئر کریں، اور کوئی ایک افریقہ کا کوئی ایک ملک لے لیں اور اس کے ساتھ میں وہاں جو بچے موجود ہیں ان کے ساتھ کمپیئر کریں کہ یہاں جو ڈیفینیشن ہماری ڈس ایڈوانٹیج کی یہاں پر ہے یو کے اندر، یورپ میں، اس کو اگر ہم کمپیئر کریں وہاں رہنے والے بہت سارے لوگوں سے، تو وہ کیا جو ہے وہ کوئی کسی قسم کی کوئی ایکویشن جو ہے وہ ڈرا کرتی ہے یا نہیں. ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہے، ان کو شامل کر لیتے ہیں. جی السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ایک جو سب سے پہلا میں پوائنٹ آپ کے ساتھ ڈسکس کرنا چاہتی ہوں کہ سب سے پہلا طریقہ تو یہ ہے کہ جو اسلامکلی ہمیں بتایا گیا ہے کہ کس طریقے سے آپ نے چیریٹی کرنی ہے، کہ سب سے پہلے آپ نے اپنے رشتہ داروں میں دیکھنا ہے کہ کوئی ضرورت مند ایسا تو نہیں ہے کہ جس کو آپ دیں. پھر اس کے بعد آپ دیکھیں کہ آپ کے ارد گرد کوئی ایسے ضرورت مند جو بالکل جنہیں اپنے ہاتھوں سے آپ ان کی مدد کر سکتے ہیں. اور پھر وہ دیکھنا چاہیے کہ جو دنیا میں، کیونکہ وہ کہتے ہیں نا کہ مسلمان جو ہیں وہ ایک جسم کی مانند ہیں. ایک جسم کے کسی حصے میں تکلیف ہوتی ہے تو سارے جسم کو جس طریقے سے تکلیف ہوتی ہے، اس طریقے سے آپ کو اپنے مسلمان بھائی کا خیال رکھنا چاہیے. تو اس وقت جیسے سیریا میں آپ، مجھے نہیں پتا آپ گئے ہیں، میں بھی نہیں گئی، لیکن جو حالات وہاں کے بتا رہے ہیں کہ جو ایکسٹریم نیڈ ہے
एक्सट्रीम नीड जो जिन लोगों को है, उसमें हमें इमरजेंसी की तरह मतलब कि उस जगह पे इमरजेंसी जो अगर इमरजेंसी आपने बहुत अच्छी बात कही, इसके ऊपर हम फर्दर बातचीत करते हैं। नाज़रीन देखिए, ये टॉपिक जो है बहुत सेंसिटिव है और बहुत एक अहम टॉपिक है। मैं चाहता हूँ कि इसके ऊपर हम बातचीत करें और कुछ और कॉलर्स भी हमें ज्वाइन करें। हम छोटा सा एक ब्रेक लेंगे, ब्रेक के बाद दोबारा आपकी खिदमत में हाजिर होते हैं। हमारे साथ रहिएगा। नाज़रीन वेलकम बैक। प्रोग्राम में आपको खुशामदीद। हम आज की इस एपिसोड में आओ बात करें में बात कर रहे हैं चैरिटी के हवाले से, अपनी डोनेशंस के हवाले से, जो गिविंग मुस्लिम कम्युनिटी कर रही होती है, पाकिस्तानी कम्युनिटी बिलखुसूस यहाँ यूके में, यूरोप के अंदर रहते हुए, तो उसके हवाले से कुछ हम बातचीत कर रहे हैं। अच्छा, ये जो कुछ नंबर्स हैं ना, जो स्टैट्स हैं, वो बहुत ही जिसको कहना चाहिए कि फैसिनेटिंग है कि जो यहाँ की रिसर्च है, उस रिसर्च के मुताबिक मुस्लिम कम्युनिटी के जो इंडिविजुअल्स हैं वो गिविंग के अंदर, डोनेशन में, चैरिटी में सबसे आगे हैं। और बाकी जो कम्युनिटी के मुख्तलिफ फेथ ग्रुप और नॉन फेथ ग्रुप्स हैं, उनसे डबल और कहीं उससे 3-4 गुना जो है वो, कुछ ग्रुप से 3-4 गुना जो है वो 3-4 टाइम्स जो है वो ज़्यादा दे रहे होते हैं। तो एक एवरेज हर इंडिविजुअल मुख्तलिफ एजेस के हिसाब से कोई 370 पाउंड हर इंडिविजुअल मुस्लिम जो है वो दे रहा होता है, जबकि बाकी जो फेथ ग्रुप्स हैं उनके अंदर ये जो अमाउंट है वो अमाउंट खासी लेस है, सिग्निफिकेंटली डिफरेंट है। तो ये बात तो बहरहाल एक वाज़ेह है कि गिविंग के अंदर इंडिविजुअली अगर हम देखें तो मुसलमान जो हैं खासा, क्योंकि उनके अपने फेथ के अंदर और उसके अपने बिलीफ के अंदर जो है वो ये बात शामिल है कि दूसरों की मदद करनी है। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद है, उनको भी शामिल कर देते हैं। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। महमूद साहब कैसे हैं आप? ठीक हूँ मैं। चैरिटी का आपने अच्छा रख लिया प्रोग्राम, और बड़ी अच्छा टॉपिक है। तो चैरिटी का ये है कि अब मैंने थोड़ा टाइम रिटायर होने के बाद चैरिटी में हिस्सा लेने के लिए सर्फ किया, और अब इस नतीजे पे पहुंचा हूँ मैं कि ये जो प्रोफेशनल ये पैसे इकट्ठे कर रहे हैं, चैनल पे 17 चैनल हैं और ये नई नई अपीलें लेके आ जाते हैं, और ये उसमें से जो जिनको चाहिए पैसे वहां पहुंचते नहीं है। ये लोग जो है, ये ऑर्गेनाइजेशन जो जितनी मजहबी लोग हैं जो है, इन्होंने स्कैम बना लिया है इसको। और मैं अब कोशिश करूंगा इस गवर्नमेंट से रिक्वेस्ट करूंगा ये बंद होना चाहिए। सच चैरिटी डायरेक्ट हो, इसमें ये है कि मैंने चैरिटी के लिए बड़े डिजर्विंग लोग हैं, उनके जो मैं स्टैंडिंग ऑर्डर थे वो भी बंद कर दिए हैं, इनसे डरते मारे, क्योंकि ये जो है ना पैसे बनाने शुरू कर दिए हैं और इसका प्रोफेशन बना लिया है। मौलाना हजरात को ने काम छोड़ दिए हैं, वो बाकी जो करते थे वो अपील करके लेके बैठ जाते हैं और हर चीज का रेट लगा दिया है। 150 पाउंड 200 पाउंड 6 पाउंड का रोजा बेच रहे हैं, ये कर रहे हैं, वो कर रहे हैं, प्लॉट बेच रहे हैं। वो ये तो आपकी बात बिल्कुल उससे जो है वो खासी हद तक मैं एग्री करता हूँ। इसमें एक जो अहम सवाल है ना जो आज हम कर रहे हैं, आपका क्या ख्याल है कि ये जो चैरिटी है वो ये यहाँ पर यूके में रहने वाले लोगों के लिए चैरिटी करनी चाहिए या दुनिया के मुख्तलिफ हिस्सों में जहाँ ज़रूरत बहुत ज़्यादा शदीद महसूस होती है, बयान की जाती है, तो वहाँ पर करनी चाहिए? इसके बारे में आप क्या कहते हैं? करता है ये उसका डिसीजन है कि वो जहाँ से बिलोंग करता है वो कहाँ चैरिटी करना चाहता है। फलस्तीन और ये इधर उधर कश्मीर, ये हमारा ठेका नहीं है। हमारा ठेका है मेरा नेक्स्ट डोर नेबर क्या है, उसके बच्चे को तालीम मिल रही कि नहीं मिल रही, मेरा रिश्तेदार जो है उसको है गई है। ये नहीं है कि फलस्तीन में है या कश्मीर में है या सोमालिया में है। दैट इज नॉट माई प्रॉब्लम। मेरा प्रॉब्लम मेरा पाकिस्तान है। मेरे पाकिस्तान का बच्चा जो पढ़े, तालीम उसको हो, उसके बाद वो अपना बिल्ड करे अपने आप को। मैं बैठा हूँ इधर कर दूर, मेरे घर में फाके हैं, मेरा घर उजड़ रहा है, पाकिस्तान उजड़ रहा है। इसको बचाने के लिए चैरिटी करूँ, मेरा खून भी हो तो ठीक है, मैं देने के लिए तैयार हूँ।
अब मैं इस स्टेज पे पहुंचा हूँ कि मरने, वो कहते हैं ना कि दम लगे घटने तो खैरत लगी बढ़ने। अब दम घट रहा है तो खैरत तो बढ़नी जाती है। अब दम नहीं आ रहा, साफ नहीं आ रहा, लेकिन अपना मुल्क है। बहुत बहुत अच्छी बात कही महमूद साहब, बहुत शुक्रिया आपने कॉल की और कॉल करके अपनी राय जो है वो शामिल की है। इखलाक भाई, हम जो गुफ्तगू कर रहे थे मेरे ख्याल है उसको कंटिन्यू करते हैं। और देखें, जो पाकिस्तानी हैं बिलखुसूस उनकी एक चैरिटेबल गिविंग जो है वो दुनिया भर के अंदर मेरा नहीं ख्याल है कि कोई और मिसाल जो है वो उस तरीके से मिलती है। तो ये नंबर जो हैं, कोई यहाँ जो ब्रिटिश पाकिस्तानी हैं, ब्रिटिश जो मुसलमान हैं, सिर्फ रमज़ान मुबारक के अंदर कोई 200 मिलियन से ज़्यादा पाउंड जो है वो चैरिटी कर रहे होते हैं, इदारों के ज़रिए से, खुद इंडिविजुअली अपने रिश्तेदारों के अंदर, अपने दोस्त अहबाब के ज़रिए से वो मुख्तलिफ प्रोजेक्ट जो है वो कर रहे होते हैं। तो आप क्या समझते हैं कि ये एक तो बात हो गई ना, एक तो जो ज़कात के ऊपर जो हमने एक बात कही है कि एक एजम्पशन ये है, बल्कि एक कॉन्सेप्ट है, बल्कि एक लोगों का एक बहुत पुख्ता ख्याल है कि ये उन लोगों को भेजनी चाहिए कि जो सबसे ज़्यादा ज़रूरतमंद महसूस होते हैं। उसके अलावा जो जनरल चैरिटी है, जो सदका है, सदका जारिया है, वो अगर उसकी एक मिसाल हमें नज़र आती है कि यहाँ बरतानिया की जो पाकिस्तानी कम्युनिटी है, मुस्लिम कम्युनिटी है, मसाजिद और मदारिस का एक पूरा जाल जो है उन्होंने यहाँ पर बरतानिया के अंदर कम्युनिटी सेंटर्स मुख्तलिफ हवालों से जो है वो बनाए हैं, डेवलप किए हैं। उसके बगैर ये मुमकिन नहीं था। तो आप क्या फील करते हैं कि ये हम अपनी रिस्पॉन्सिबिलिटी यहाँ पर अदा कर रहे हैं? जी, बिल्कुल। देखें इब्राहिम भाई, जैसे मैंने कहा ना कि चैरिटी बिगिंस एट होम, सो इट डिपेंड्स कि आप होम किसको कहते हैं। और ये फ्यूचर में इस मुल्क में, जब हम इस मुल्क को अपना घर कह रहे हैं और इसमें एज ए जिस तरह आपने रिसर्च का मेंशन किया कि मुस्लिम सबसे ज़्यादा जेनरस हैं, सो एज ए मुस्लिम उसकी कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटी, उसकी कुछ जेनरॉसिटी हमें इस लोकल कम्युनिटी को भी दिखानी पड़ेगी कि हम इस मुल्क से सिर्फ लेते नहीं हैं बल्कि देते भी हैं। ठीक है, तो ये जो ज़कात, तो मैंने पहले फरमाया ना, पहले अर्ज़ किया ना कि इज़ वेरी जो है ना डेलिकेट और बहुत ज़्यादा सोफिस्टिकेटेड जो है वो डिस्कशन है। उसके लिए हमें उलमा के पास जाना पड़ेगा कि क्या ज़कात यहाँ पे हम दे सकते हैं, और अगर दे सकते हैं उसे किस तरह, उसके क्या मसारिफ होंगे और उसके क्या तरीक़ाकार होंगे, और उसके हवाले से उलमा को इसमें, मसाजिद को इसमें एक बहुत बड़ा रोल प्ले करना है। लेकिन ज़कात हर बंदा नहीं दे रहा होता। रमज़ान में भी इब्राहिम भाई, हमारे पास सदका का एक बहुत बड़ा पॉट है। चैरिटीज़ के अकाउंट्स भी अगर आप देखें तो आपको 50% से ज़्यादा सदका नज़र आ रहा होगा, और उसमें ज़कात का जो पॉट होगा वो कम होगा। तो सदका जो है वो एक, उसमें बहुत सारी रिलैक्सेशन है कि उसमें हम वो नॉन मुस्लिम्स को भी दे सकते हैं, यहाँ पे नेबर्स को भी दे सकते हैं, यहाँ के अपने जो मुसलमानों के काम करने वाले हैं उनको भी दे सकते हैं। तो अगर हम वो जो है वो पॉट इस्तेमाल करके हम यहाँ के मसाजिद तो हमने बना दी हैं, लेकिन मस्जिद को आपने कम्युनिटी सेंटर कैसे बनाना है, उसके लिए हमें काम करना है। आपने यूथ को कैसे एंगेज करना है, यूथ तक कैसे पहुंचना है, यूथ के क्या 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 कौन से मसाइल हैं और वो कैसे हल करने। देखें यहाँ पे भी अगर गवर्नमेंट जहाँ पे बहुत सारी चीज़ें फैसिलिटेट कर रही होती है, वहाँ पे यहाँ के जो लोग हैं, जो ब्रिटिश हैं, उनके कितने इदारे हैं जो बूढ़ों के लिए काम कर रहे हैं, जो कैंसर के लिए काम कर रहे हैं, जो ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन जिस हार्ट के लिए काम कर रहा है, बच्चों के इदारे हैं, यहाँ पे जो है वो रिलेशनशिप एडवाइस दी जा रही है, यूथ के लिए इदारे हैं, यहाँ ड्रग्स के इदारे हैं। इसके बावजूद कि गवर्नमेंट इन्वेस्ट कर रही है, लेकिन इनकी जनरल पब्लिक उसमें थोड़ा सा मैं आपको बड़ा इंटरप्ट उसमें करता हूँ। पार्टिसिपेट करती है। मैं कहता तो हूँ कि इस मैं थोड़ा सा आपको पार्टिसिपेशन में इंटरप्ट हमें करूंगा। जो भी मेरी अपनी आगे एक बढ़ना। अवेयरनेस है, इंफॉर्मेशन है, जहाँ इन दोस्त अहबाब के अंदर जहाँ पर बातचीत होती है कि जो आपने ब्रिटिश हार्ट फाउंडेशन का नाम लिया, ऑक्सफैम का नाम लिया, मैकमिलन कैंसर रिसर्च का नाम लेते हैं, ठीक है, और इस तरीके के जो बड़े मेन स्ट्रीम बड़े जो चैरिटी के ऑर्गेनाइजेशन हैं, ठीक है, जिनके साथ कोई फेथ बेस्ड अपील जो है वो अटैच नहीं है, तो हमारी जो मुस्लिम कम्युनिटी के जो डोनर्स हैं, एक अच्छी खासी बड़ी तादाद उसमें ऐसी है कि वो इनको भी डोनेट करती है, उनको भी सपोर्ट करती है। उसके उनके अब इस वक्त इन ऑर्गेनाइजेशंस के पास एक अच्छे खासे ऐसे डोनर्स मौजूद हैं कि जो मुस्लिम कम्युनिटी से हैं।
تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس حوالے سے کنٹریبیوشن آگے کی طرف جا رہی ہے، بلکہ ان میں سے بیشتر ادارے ایسے ہیں کہ جو رمضان المبارک کے اندر اپنی کیمپین جو ہے وہ زکوٰۃ کے اراؤنڈ جو ہے وہ اس کو وہ بناتے ہیں، اور اس کے بعد وہ فنڈ ریزنگ بھی اسی حوالے سے کر رہے ہوتے ہیں. تو جی اس حوالے سے تو میرا خیال ہے کہ اویئرنیس بھی موجود ہے، اور جو ہمارا جو ایک مسلمان پاکستانی جو ڈونر ہے وہ ان آرگنائزیشنز کو ان کے جو مختلف دنیا بھر کے اندر جو پروجیکٹس ہیں ان کو سپورٹ کرنے کے لیے وہ ان کے اوپر ٹرسٹ اور کانفیڈنس جو ہے وہ بھی اپنا شو کرتا ہے. جی جو بات آپ نے کہی ہے وہ بات بہت اہم ہے کہ یہ کمیونٹی سینٹر جو ہیں ان کے اندر کس طریقے سے انہیں سپورٹ کیا جائے. اب دیکھیں یہ بات آپ کی بہت اہم ہے، اور میرا خیال ہے کہ اس کے اوپر تھوڑی سی مزید بات چیت کی جانی چاہیے کہ وہ اپیلز مقامی لوکل وہ ادارے کہ جو یہاں برطانیہ میں یورپ کے اندر موجود ہیں، جو مسلم کمیونٹی کے بچوں کے لیے یا ایک وائڈر کمیونٹی کے لیے یوتھ کی سروسز پرووائڈ کرنا چاہتے ہیں، کمیونٹی سینٹرز ہیں ان کے اسپورٹس کے اور مختلف قسم کے ڈرگز پریونشن اور اویئرنیس اور ریہیبلیٹیشن کے جو مختلف پروجیکٹس ہیں، ٹھیک ہے، وہ اس کے اندر ہماری وہ پارٹیسپیشن نظر نہیں آتی، اسکولز بنانے کے اندر وہ پارٹیسپیشن ہماری نظر نہیں آتی کہ جو پارٹیسپیشن ہماری مسجد بنانے کے اندر نظر آتی ہے. وہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ مسجد کی ایک اپنی اہمیت ہے، فضیلت ہے، مگر اس کے ساتھ ساتھ یہ کمیونٹی کے وجود کے لیے، اس کو آگے بڑھانے کے لیے یہ جو بڑے ادارے ہیں یہاں پر یوکے کے اندر ان کو سپورٹ کرنا کتنا ضروری ہے. میں یہ چاہتا ہوں کہ اس حوالے سے بھی کچھ بات چیت ہونی چاہیے، اور خاص طور پر یہاں جو چیریٹی ہے اس چیریٹی کا ایک اہم پرپز یہ ہونا چاہیے کہ یہاں وہ ادارے وہ اسٹیبلش کیے جائیں کہ جس کے ذریعے سے ہم اپنی یوتھ کو امپاور کر سکیں، اپنی خواتین کو جو ہے وہ مین اسٹریم کے اندر وہ شامل کر سکیں. اچھا دیکھیں ابراہیم بھائی، اس کی جو شروعات ہے نا وہ کسی نہ کسی انداز میں ہمیں ابھی تھرڈ جنریشن میں نظر آنا شروع ہو رہی ہیں. اس کی ایک بہت بڑی مثال آپ کے سامنے ہے، ابھی قربانی گزری ہے نا، تو جو تھرڈ جنریشن یہاں پہ ہے جن کے کانٹیکٹس بیک ہوم ویکس ہیں، وہ چیریٹی کو نہیں دینا چاہتے ہیں، لوگ یہاں پہ خود قربانی کر رہے ہیں. صحیح. یہ اس کا ایک سمپٹم ہے، اس کا ایک جو ہے نا ایک شروعات ہے کہ لوگ جو ہے وہ خود یہاں پہ قربانی شروع کر رہے ہیں. یہاں پہ وہ خود اپنے نیبرز کو دیتے ہیں، اپنے دوستوں احباب کو دیتے ہیں، جو لوگ ان کے کانٹیکٹس میں ہوتے ہیں وہ ان کو دیتے ہیں. تو اسی طرح باقی جو ہمارے گیونگ کے باقی جو پارٹس ہیں، وہ زکوٰۃ ہے، وہ صدقہ ہے، وہ للہ ہے، صدقہ جاریہ ہے یا وقف ہے، ان میں بھی سلولی آپ دیکھیں گے کہ اس میں ٹرانسفارمیشن آئے گی، اور یہ نیچرل ہوتی ہے. دیکھیں آپ نے جس طرح تمہید میں عرض کیا نا کہ فیتھ بیسڈ گیونگ ہے، لیکن فیتھ اس میں ایک سیلینس ایلیمنٹ ہوتا ہے کہ فیتھ کا ایک بہت بڑا رول ہوتا ہے، لیکن اس میں بہت سارے چھوٹے چھوٹے اور بھی ایلیمنٹس ہیں جو اس میں رول پلے کر رہے ہوتے ہیں. مثلا میں ایک دوست ہیں ان کو جانتا ہوں، اور وہ ایک کینسر چیریٹی کو پیسے دیتے ہیں، ریگولر بنیادوں پہ دیتے ہیں. کیوں دیتے ہیں؟ کہ ان کے والد صاحب جب ان کو کینسر ہوا تو اس لوکل چیریٹی کی، کینسر چیریٹی کی نرس آیا کرتی تھی ان کے گھر، ٹھیک ہے، جو NHS کے ساتھ مل کے وہ سروس پرووائڈ کرتی تھی. تو ان کا اس چیریٹی کی جو سروسز تھے اس پہ اتنا بلیف بڑھا کہ دیکھیں جی یہ چیریٹی ہوتے ہوئے ہم ان کو کچھ بھی نہیں دیتے ہیں، لیکن اس کے باوجود یہ کتنا بڑا جو ہے وہ ہمارے لیے کام کر رہے ہیں، اور یہ شاید ہم خود مینج نہ کر سکتے. اسی طرح ایک اور جاننے والے ہیں، انہوں نے یہاں لوکل ہاسپٹل جس کو کمیونٹی ہاسپٹل کہتے ہیں، چھوٹا ہاسپٹل جو ہے، اس کے لیے جو ہے ایک بہت بڑی وقف کا ایک بہت بڑا فنڈ دیا ہے. کیوں جی؟ کہ یہ میری پچھلی 2 جنریشن سے یہ ہاسپٹل جو ہے اس نے کی کردار ادا کیا، اور میں بھی جب بیمار تھا، یہ ان بابا جی کا بات کر رہا ہوں جن کی خود 90 ایئرس ایج ہے، یہاں پہ وہ تقریباً 60 سال سے زیادہ رہے ہیں. تو یہ ایک نیچرل فینومینا ہے کہ آپ کو ریلیجن انکریج کرتا ہے فار گیونگ، کہ آپ دیں. کہاں پہ دیں؟ اس کے بہت سارے ایلیمنٹ ہوں گے، اس کا سوشل ایلیمنٹ ہوگا، اس کے جو ہے وہ یہاں پہ آپ کے دوست ہوں گے، آپ کو بتا رہے ہوں گے، آپ یہاں پہ اسکول میں گئے، دیکھیں اسکولوں میں بھی یہاں پہ بتا رہے ہوتے ہیں کہ آپ نے فوڈ بینک کے لیے پیسے دینے ہیں، آپ نے فلاں کے لیے دینے ہیں، چھوٹی چھوٹی چیریٹیز
وہ لے رہے ہوتے ہیں. اسی طرح جب آپ اسکول سے یہاں کا بچہ کام پہ جائے گا، کسی کمپنی میں کام کرے گا، تو کمپنیز بھی جو ہیں وہ بہت ساری یہاں کی لوکل چیریٹیز کے لیے پیسے ریز کر رہی ہوتی ہیں. سو ہمیں اس ڈسکشن کو آگے بڑھانا ہے کہ جب ہمارے بچے اس سچویشن میں آئیں تو انہیں کیا کرنا چاہیے. کیا پھر وہ یہ کہیں گے جی کہ میں تو زکوٰۃ آپ کو نہیں دے سکتا، یا میں دوں یا نہ دوں؟ بلکہ اس کے لیے یہ ڈسکشنز ہونی چاہیے کہ اگر وہ زکوٰۃ دینے میں کمفرٹیبل نہیں ہے تو وہ کیا صدقہ اس کو نہیں دینا چاہیے، آف اچھا کورس دینا چاہیے. اخلاق بھائی، دیکھیں آپ بہت اچھی بات کہی ہے. میرا خیال ہے کہ بالکل ہم پروگرام کے آخری حصے کے اندر ہیں. اسی سے ایک ریلیٹڈ جو ٹاپک ہے اسی کو میں مزید ایکسٹینڈ کروں گا. محمود صاحب جو ابھی انہوں نے کال کی، انہوں نے بھی اسی حوالے سے بات کہی تھی کہ خاص طور پہ بیک ہوم، اگر ہم تھوڑی دیر کے لیے پاکستان کی بات کر لیں نا، تو پاکستان کے اندر وہ جو پروجیکٹس ہیں یا دنیا کے مختلف حصوں میں جہاں جہاں چیریٹی ہم بھیج رہے ہوتے ہیں، تو ایک جو نظر آتا ہے اس کے اندر وہ ریلیف اور ویلفیئر کے جو ایمرجنسی ایڈ کے وہ منصوبے، ان کی طرف ہماری زیادہ توجہ ہوتی ہے کہ جن کی کوریج جو ہے وہ شارٹ ٹرم ہوتی ہے، اور جو بہت لانگ ٹرم جنریشنز کے لیے جو پروجیکٹس ہوتے ہیں، اس کے اندر میں خاص طور پہ اسکولز کی بات کروں گا، کالجز کی بات کروں گا، ان اداروں کی بات کروں گا، اور ہاسپٹلز کی بات کروں گا کہ جو جنریشنز کے لیے آگے استعمال ہوں گے، استعمال ہو رہے ہیں، ان کے اندر جو اپیل ہے، اس اپیل کے اندر ہم کم اس کے اندر اٹریکشن فیل کرتے ہیں بنسبت ان اپیلز کے کہ جو نسبتاً جو ہے وہ شارٹ اسپین آف ٹائم کے لیے ہوتی ہیں، اور ان کا امپیکٹ جو ہے بہت تھوڑا سا ہوتا ہے. تو یہ کیوں ہے؟ یہ مطلب ایک لانگ ٹرم ویژن جو ہے کمیونٹی کا، ایک اوور آل ہاسپٹلس کی بلڈنگ ہے، اسکولز کی بلڈنگ ہے، یہ جو اس طریقے کے جو ادارے ہوتے ہیں جنہوں نے لانگ ٹرم نسلوں کو جو ہے وہ فائدہ دینا ہے، اس کی طرف ہماری کمیونٹی جو ہے، جو پاکستانی بالخصوص جو پاکستانی کمیونٹی ہے، اس کی توجہ اس طرف کم کیوں ہے؟ جی دیکھیں ابراہیم بھائی، اس کے کچھ کی اس کے ایلیمنٹس ہیں اس کے پیچھے جو کام کر رہے ہیں. سب سے پہلا تو یہ کہ زکوٰۃ کے علاوہ جو ہم ڈونیشن انووک کرتے ہیں نا، ریسرچ یہ بتاتی ہے کہ ڈونیشن مانگنے سے ملتا ہے. یعنی کہ آپ نے کسی کو اپنی نیڈ بتانی ہے ایز اے آرگنائزیشن، پھر آپ کو پیسہ ملے گا. اور پیسہ جو ریز ہوتا ہے وہ میجورٹی آف دا ٹائم از بیسڈ آن دا ایموشنز. اور جو ایمرجنسی اپیلز ہوتی ہیں دے کریٹ دا بیسٹ ایموشن. ٹھیک ہے. اور اس کی وجوہات پہ جو ہے وہ لوگ جو ہے وہ ایموشنز کی بیس پہ جو اپیلز ہو رہی ہوتی ہیں وہ اس پہ رسپونڈ کرتے ہیں اور اس پہ پیسہ دیتے ہیں. جو ڈیولپمنٹل پروجیکٹس ہوتے ہیں فار لانگ ٹرم، جس میں آپ کسی کنٹری کو یا کسی معاشرے کو آپ نے ڈیولپ کرنا ہوتا ہے، اس میں آپ کو اسٹرکچر جو ہے وہ بہت ساری ڈیولپمنٹس کرنی ہوتی ہیں، جس طرح اسکول ہو گئے، جس طرح آپ نے ہاسپٹل کا مینشن کیا. تو اس کے لیے جو ہے وہ جو ایموشنل انسٹنٹ لائف سیونگ جو آپ ایلیمنٹس ہوتے ہیں نا اس اپیل میں، جو چیریٹیز لے کے آ رہی ہوتی ہیں، وہ بہت کم ہوتی ہیں، یا کم اس کے ایموشنز جو ہیں وہ کم کریٹ ہو سکتے ہیں. تو یہ اس کی وجوہات ہوتی ہیں کہ لوگ جو ہے وہ ایموشنل اپیلز پہ انسٹنٹلی رسپونڈ کرتے ہیں. دوسرا یہ کہ ہماری جو فنڈ ریزنگ ہے، مسلم چیریٹیز کی یو کے میں فنڈ ریزنگ ہے، وہ بیسڈ آن دا فیتھ ہے. یعنی کہ لوگ جب آپ موٹیویٹ کر رہے ہوتے ہیں جی کہ کھانا دیں، آج ہی دیں، تو اس کا جو ہے وہ آپ فیتھ سے اس کو لیڈ کر رہے ہوتے ہیں. آپ اس کے لیے جو ہے وہ آپ کو زیادہ جو ہے، میں کہتا ہوتا ہوں کہ مسلم سیکٹر میں فنڈ ریزنگ نہیں ہے، فنڈ کلیکشن ہے. کہ آپ کو پتہ ہے کہ لوگوں نے زکوٰۃ دینی تو ہے، یعنی کہ دس از فنڈ جسٹ سٹنگ دیر، آپ نے جسٹ تھوڑی سی محنت کرنی ہے اور لوگ آپ کو زکوٰۃ دیتے ہیں، آپ کو پیسے دیتے ہیں. تو ہمیں ایز اے چیریٹیز بھی، ایز اے ادارے بھی، ہم نے اس چیز کو سوچنا ہے کہ لانگ ٹرم جن بھی ملکوں میں آپ کام کر رہے ہیں، لانگ ٹرم آپ ان ملکوں کے لیے کیا کر رہے ہیں. ٹھیک ہے. وہ آپ کا اینڈ گول، اینڈ ایم کیا ہے، کہ آپ نے ہمیشہ پیسہ ریز کرنا ہے اور دینا ہے، یا آپ نے کہیں سٹاپ بھی کرنا ہے کہ جی 50 سال بعد جو ہے وہ ہماری چیریٹی ختم ہو جائے گی، دیر از نو مور چیریٹی. اس کام کے لیے نہیں ہوگی، کم از کم کھانے کے لیے نہیں ہوگی یا پانی کے لیے نہیں ہوگی. تو اس کے لیے ہم کیا کر رہے ہیں کہ ہم وہاں پہ لوگوں کو تعلیم دے رہے ہیں، لوگوں کو اسکل ڈیولپ کر رہے ہیں،
کوئی ایسا جو ہے وہ وقف کے وہاں پہ پروجیکٹس کر رہے ہیں کہ وہ خود جو ہے وہ اس کی انکم جنریٹ کرے. دیکھیں بہت سارے ایسے ممالک ابھی بھی موجود ہیں جب خلافت عثمانیہ کے دوران مساجد ڈیولپ ہوتی تھیں تو ساتھ شاپس اور مارکیٹس بھی ڈیولپ ہو جاتی تھیں, اور ان کا جو کرایہ اور پیسہ ہوتا تھا اس سے مسجد چلتی تھی. جی بالکل. تو اچھا آپ نے بہت خوبصورت بات کہی ہے. یہ میں نے خود اپنی آنکھوں سے دیکھا, اور جو وہ ہے نا صومالیہ کا ناردرن صومالیہ جو ہے اس کا جو ایک حصہ ہے اس کو صومالی لینڈ کہا جاتا ہے. اس کا ایک ساحلی شہر ہے, بربرا اس کا نام ہے, اور یہ جو شہر ہے اس میں شدید گرمی ہوتی ہے. گرمیوں کے دنوں میں جو ریڈ سی ہے, ریڈ سی کے اوپر یہ واقع ہے. تو یہ جو افریقن جو پورا کانٹیننٹ تھا اس کے اندر ان کا جو ہیڈ کوارٹر تھا آٹمنز کا, وہ وہاں پر بیس کیا کرتا تھا. تو وہاں ساحل کے قریب اس قسم کی بلڈنگز آج بھی موجود ہیں کہ جو آپ اس کا اسٹرکچر دیکھیں گے, اس کا آپ آرکیٹیکچر دیکھیں گے تو آپ کو فیل ہوگا کہ یہ مس فٹس ہی ہیں. تو میں نے لوگوں سے پوچھا کہ یہ آپ کا طرز تعمیر نہیں لگ رہا ہے کہ یہ جو بلڈنگز ہیں. میں نے بتایا کہ یہ اس زمانے کی بنی ہوئی ہیں آٹمنز امپائر کی, اور اس کے ساتھ میں وہ شاپس ہیں, ساتھ میں وہ مسجد تھی, اور وہ سارے کے سارے ادارے, وہ جو دکانیں وغیرہ جو شاپس ہیں وہ ساری, وہ جو آپ نے وقت کی بات کہی نا, بہت اہم لانگ ٹرم سوچنا اور لانگ ٹرم جو ہے وہ پلان کرنا کہ اس کو آگے سسٹین کس طریقے سے کرنا ہے. وقف کا جو ایک کانسیپٹ ہے, تو یہ وقف کا کانسیپٹ تو آج ہمیں اپنی جو مسلمانوں کی پاکستانیوں کی جو فنڈ ریزنگ ہے, فنڈز کی کلیکشن ہے, جو اس طریقے کے جو ادارے ہیں اس کے اندر نہیں نظر آتا, جس کا میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس کی ایک بہت بڑی کمی ہے, اور اس کے اوپر جو ہے وہ کام ہونا چاہیے کہ انڈاؤمنٹ کے اس طریقے کے پروجیکٹ جو ہیں وہ وقف کے پروجیکٹ جو ہے وہ شروع ہو. حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا بنایا ہوا وقف جو ہے آج بھی دنیا کے مختلف حصوں کے اندر لوگوں کو بینیفٹ جو ہے وہ فراہم کرتا ہے. اور وہ جو بلڈنگز ہیں مدینہ منورہ کے اندر, وہ ان کی جو انکم ہے اور اس کا جو ریونیو ہے وہ ریونیو دنیا کے مختلف حصوں کے اندر استعمال ہو رہا ہوتا ہے. تو میرا خیال ہے کہ آپ اس سے اتفاق کریں گے کہ اس حوالے سے سوچنے کی ضرورت ہے کہ اس کے اوپر تھوڑا سا مزید جو ہے وہ کام کیا جائے اس طریقے کے پروجیکٹس کے اوپر. اچھا, ہمارے یہاں ابراہیم بھائی جو وقف کا کنسیپٹ ہے نا وہ بہت لمیٹڈ ہے کہ مثال کے طور پہ آپ مسجد بنا رہے ہیں تو مسجد جو ہے وہ وقف ہے, یا مدرسہ بنا رہے ہیں تو وہ وقف ہے, جب تک وہ چلے گا تو اس کا آپ کو ثواب ملے گا. لیکن جو ہمارے اسلامک لٹریچر میں ہمیں وقف کا کانسیپٹ ملتا ہے وہ بہت بڑا کانسیپٹ ہے, جس کی مثال ابھی آپ حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آپ دے رہے ہیں کہ وہ وقف کیا تھا. وہ ایک کنواں تھا جو عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ایک کنویں کو وقف کیا تھا. اس کنویں کے ارد گرد جو لینڈ تھی وہ لینڈ بعد میں کھجوروں کا باغ بنا, اور اس سے بعد میں اسی لینڈ پہ جو ہے وہ ڈیولپمنٹس ہوئیں, اور اس سے آج تک جو ہے وہ ان کا وقف جو ہے وہ چل رہا ہے. تو وقف جو ہے وہ اس میں سکولز بھی ہو سکتے ہیں, اس میں کمیونٹی سینٹرز بھی ہو سکتے ہیں, اس میں ہاسپٹلز بھی ہو سکتے ہیں. یہ وہ چیزیں ہیں جو لانگ ٹرم جو ہے وہ مسلمانوں کی ڈیولپمنٹ میں, سوسائٹی کی سروسز میں ایک رول پلے کرتی ہیں. رول پلے کر سکتے ہیں. اچھا اخلاق بھائی, بالکل ہم اپنے پروگرام کے آخری حصے کے اندر ہیں, آخری منٹ کے اندر. میں چاہوں گا کہ ایک منٹ کے اندر آپ تھوڑا سا سمری بیان کریں کہ کیا کس حوالے سے سوچنا چاہیے کہ چیریٹی یہاں کریں وہاں کریں, اس کے اندر کیا ہمیں اپنی کیا گائیڈ لائن جو ہے وہ کیا رکھنی چاہیے. جی بالکل. دیکھیں اس ملک میں جب ہم رہ رہے ہیں, ہماری اگلی نسلیں اس ملک میں رہیں گی تو وہ یہاں پہ وقت کے ساتھ ساتھ ہماری کچھ یہاں پہ بھی ذمہ داریاں بنیں گی. اس حوالے سے, اور بن بھی رہی ہیں اور بن چکی بھی ہیں, اس حوالے سے بھی ہمیں سوچنا ہے کہ اینولی اگر ہم ایک اماؤنٹ جو ہے وہ اسپیشلی صدقہ کے حوالے سے اگر ہم دے رہے ہیں کہیں پہ, تو اس کا کون سی جو ہے وہ پرسنٹیج یہاں کے مختلف پروجیکٹس میں ہم دے سکتے ہیں اور اپنا ایک سوسائٹی میں جو ہے وہ ایک پازیٹیو رول پلے کر سکتے ہیں. بہت شکریہ. ناظرین, آج کی گفتگو اسی حوالے سے تھی کہ چیریٹی جو ہماری اپنی سوسائٹی کا ایک بہت ایک اہم فیبرک ہے, ہماری اپنی روزمرہ کی جو زندگی ہے اس کے اندر ایک اہم رول پلے کر رہا ہوتا ہے, اس کے حوالے سے کچھ گائیڈ لائن
अच्छा, उसमें ज़रूरत इस बात की है कि हम कुछ चीज़ें जो है अपने लिए तय करें और कुछ लॉन्ग टर्म जो प्रोजेक्ट्स हैं उसके अंदर अपना हिस्सा डालना शुरू करें। और मैं ये समझता हूँ कि ये भले से कोई छोटा अमाउंट हो, वो छोटा अमाउंट इस तरीके के प्रोजेक्ट्स के अंदर कि जिसके बारे में आपका पूरा एतमाद हो और अपनी रिसर्च करके उसके अंदर अपना हिस्सा डालें और उसको लॉन्ग टर्म बेसिस के ऊपर जो है वो सपोर्ट करते रहें। क्योंकि जो नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो तालीमात हैं उसके अंदर हमें ये बात मिलती है कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त को वो अमल जो है वो ज़्यादा पसंद है कि जो भले से छोटा हो मगर मुसलसल किया जाए और उसके अंदर जो है वो ब्रेक जो है बहुत ज़्यादा ना आए। तो इखलाक भाई बहुत-बहुत शुक्रिया आपका। नाज़रीन, इंशाल्लाह अगले हफ्ते फिर आपसे मुलाकात होगी। अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू।